अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू वेलनेस बाय फरा। इस्लाम में जो मुख्तलिफ नफ्सियाती तरीके इस्तेमाल हुए हैं इंसानी नफ्सियात को मद्देनज़र रखते हुए कि इंसान की जो सरिश्त के अंदर कुछ कमियां हैं और वो किन चीज़ों की तरफ राग़िब होता है और उसको किस तरह से मनाया जा सकता है और अपने रास्ते पर चलाया जा सकता है, तो बहुत ही डीप इनसाइट ह्यूमन साइकोलॉजी के प्रिंसिपल्स इन्वॉल्व हैं। और जब हम कुरान पढ़ना शुरू करते हैं और उसको समझना शुरू करते हैं, जैसे कि अब बहुत ट्रेंड आता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता कि हम कुरान की तालीमात को उसके जो असल उसका मतन है उसके हवाले से हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं, तो बहुत वाज़ेह तौर पर हमें नज़र आता है कि किस कदर बारीकी से इंसानी नफ्सियात को मद्देनज़र रख कर इसका कंटेंट अल्लाह मियाँ ने हम तक पहुँचाया है और इसीलिए ही इसको मोजज़ा करार दिया गया है। जैसे कहते हैं ना कि बाकी कौमों के पास मुख्तलिफ मोजज़े आए और इस्लाम का मोजज़ा कुरान है, तो उसमें हमें जिस जिस पहलू से हम उसको देखते हैं और मुतालिया करते हैं हम उतने ही ज़्यादा हैरान होते हैं। अब जैसे जब जिस पॉइंट ऑफ व्यू से जिस तरह हर पर्सन अपनी परसेप्शन पे और अपने परसेप्चुअल सेट के मुताबिक उसको अंडरस्टैंड करता है, तो मैं इसको अंडरस्टैंड कर पाई हूँ कुरान का जो वे ऑफ एक तरह से एनोलॉजीज है ड्रॉ करने का, वो ह्यूमन साइकोलॉजी के किस कदर करीब है और इंसानी नफ्सियात के कितने बारीक पहलुओं को मद्देनज़र रख कर बहुत सी चीज़ों की तरफ इंसान को अट्रैक्ट करने की कोशिश की गई है। बहुत लंबी बात है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। मैं बिल्कुल आज वो बातें करूँगी रमज़ान के हवाले से कि जो इमीडिएटली हमारे जहन में आती हैं और बहुत ही सिंप्लीफाइड हैं, जो ह्यूमन लर्निंग के प्रिंसिपल्स हैं या इंसानी नफ्सियात के सीखने की जहत है, इंसानी जहन या हम कैसे सीखते हैं। हमारे पास दो तरीक़ाकार हैं, एक तो इंट्यूटिव पैटर्न है या इंस्टिंक्ट्स हैं, यानी हम अपनी फितरत के हिसाब से सीखते हैं। हम फितरत में कुछ ऐसे जीन्स के थ्रू कुछ ऐसी चीज़ें सीख कर पैदा हुए हैं कि जिनका इल्म हमको पहले से दे दिया गया है, चलना उठना फिरना, अपने टाइम के ऊपर बहुत से माइलस्टोन्स अचीव करना। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं, बल्कि ज़्यादातर ऐसी चीज़ें हैं कि जिनका ताल्लुक हमारी दुनिया में आकर सीखने की कैपेसिटी के साथ है और हम एक्सपीरियंस यानी अपने तजुर्बात की रोशनी से सीखते चले जाते हैं। अब इसमें जो हमारे तजुर्बात हैं इनमें बहुत सारी वेरिएशंस हैं। उन तजुर्बात में हमारे अच्छे और बुरे तजुर्बात, हमारी ज़ाती ज़िंदगी, हमारी जज्बाती ज़िंदगी और बहुत से लतीफ़ पहलू भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं। तो अगर हम इनको बहुत ही सिंपल तरीके से हम अंडरस्टैंड करें, जो सीखने की हमारी कैपेसिटी है उसमें जो बेसिक आती है ना, वो आती है कि दो चीज़ों को एसोसिएट किया जाता है। यानी एक चीज़ जो हमारे लिए एक्चुअल अनाम है उसको हम पेयर कर लेते हैं कि ऐसा किया जाएगा तो ये मिलेगा। इस चीज़ को कहते हैं पॉजिटिव रेनफोर्समेंट, यानी वो चीज़ें जो हमें चाहिए हम उनके लिए कोशिश करते हैं। अब जो कॉन्सेप्ट आता है जन्नत का, जन्नत के मिलने का वादा है और वो तोहफा है जो मोमिनीन को मिलेगा, तो जन्नत के मिलने का वादा दरअसल एक पॉजिटिव रेनफोर्समेंट है इंसानों के लिए, और ये इंसानी नफ्सियात के किस कदर करीब तर है आप अंदाज़ा लगाएं। अच्छा, नेक्स्ट जो आता है, अभी हम एक एक देखते हैं कि किस तरह से ये डिफरेंट पहलू इंटरकनेक्टेड होते हैं, उसके बाद हम कहीं डिटेल से इस चीज़ के ऊपर बात करते रहेंगे। अच्छा, नेगेटिव रेनफोर्समेंट है नेक्स्ट। नेगेटिव रेनफोर्समेंट का होता है कि कोई चीज़ हमें नहीं चाहिए होती, हम नहीं चाहते कि ये हमें मिले, हम उससे दूर भागना चाहते हैं, वो हमें अभी नहीं मिली हुई लेकिन हम उससे जान छुड़ाना चाहते हैं, और ये चीज़ कहलाती है नेगेटिव रेनफोर्समेंट। और इंसानी रवैये को शेप अप करने के लिए ये सबसे बड़ा मुहर्रिक है। जो डिफरेंट रिसर्चेज आई हैं उसके मुताबिक जो कॉन्सेप्ट है नेगेटिव रेनफोर्समेंट का, ये सबसे तगड़ा है, क्योंकि इसमें सम टाइम ऐसा है कि जो चीज़ें हमें ऑलरेडी लग्जरीज मिल रही हैं ना, जैसे हम डे टू डे लाइफ की बात करते हैं, अगर हमारे पास इंटरनेट की फैसिलिटी है, अब मेरा इंटरनेट या लैपटॉप नहीं रहता तो कोई मैं ऐसा काम करती हूँ, कहते हैं अब आपसे लैपटॉप ले लिया जाएगा, तो मैं अब वो काम बिल्कुल नहीं करूँगी क्योंकि मुझे लैपटॉप चाहिए, क्योंकि मैं ऑलरेडी इसकी आदी हो चुकी हुई हूँ और मुझे ये चाहिए। इसी तरह से जब अल्लाह मियाँ मोमिनीन से वादा करता है कि उनको जन्नत मिल के रहेगी, बस इन कामों से बचना है, तो दरअसल वो चीज़ जो हमें ऑलरेडी एक अल्लाह मियाँ की तरफ से तोहफे के तौर पर मिली हुई है, तोहफे पे तौर पर कैसे मिली है, क्योंकि हम ऑलरेडी मोमिनीन के घर पैदा हुए और हमें ईमान तोहफे की सूरत में मिला हुआ है। और अगर हम कुछ चीज़ों से बाज रहेंगे तो हमें अल्लाह का वो इनाम मिलेगा और हमसे विदड्रॉ नहीं होगा जो हमें पहले से मिल रहा है। ये चीज़ नेगेटिव रेनफोर्समेंट कहलाती है। और इंसानी साइकोलॉजी को सबसे ज़्यादा जो चीज़ स्टिमुलेट करती है और चेंज करती है हमारे रवैये को, वो नेगेटिव रेनफोर्समेंट है। उसके बाद जो एक तीसरी चीज़ आती है इसके साथ हेडेड, वो है पनिशमेंट, सज़ा का कॉन्सेप्ट, यानी जज़ा और सज़ा का कॉन्सेप्ट। बेसिकली
جو ہیومن سائیکالوجی کے مطابق جو پنشمنٹ ہے یہ انسانی رویے کو چینج تو کرتی ہے لیکن یہ اس کو شیپ اپ نہیں کرتی. شیپ اپ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں سدھر جاؤں. پنشمنٹ کے نتیجے میں لوگ سدھرتے نہیں ہیں بلکہ دراصل ایک ریگریٹ پروڈیوس ہوتا ہے. وہ انسان اداسی محسوس کرتا ہے, ریگریٹ کرتا ہے کہ میں نے ایسا کیوں کیا. اور دیکھیں قرآن کے نفس مضمون میں ہمیں یہ چیز کتنی ریپیٹیشن سے ملتی ہے کہ وہ لوگ جن کو انعام ملے گا ان کے چہرے فرحندہ اور شادہ ہوں گے, وہ خوش ہوں گے اپنی رب کی نعمتوں سے, اور وہ لوگ جو دوزخ میں پڑے رہیں گے وہ تاسف اور افسوس کریں گے کہ ہم نے یہ کیا کیا, ہم نے اپنی زندگی کی کھیتی برباد کر دی. تو وہ ان کو پنشمنٹ یا سزا ملے گی آخرت میں. تو اس طرح سے ڈفرینٹ مدارج ہیں انسانی نفسیات کے اور ان پہلوؤں کے جن کو کر کے ہم سیکھ سکتے ہیں. یعنی جو سب سے پہلے انعام کا وعدہ, پازیٹیو ری انفورسمنٹ, پھر یہ کہ جو انعام کا وعدہ ہے یہ آپ کے پاس برقرار رہے گا اگر یہ نہیں کرو گے, نیگیٹو ری انفورسمنٹ. دین آپ نے یہ دونوں چیزوں سے نہیں سیکھا تو آخر میں اس پنشمنٹ کب ملتی ہے کہ جب ہمیں سدھرنے کی گنجائش ہمیں لگتا ہے کہ اب ختم ہوتی جا رہی ہے, تو تب اللہ میاں یہ ایک سب سے سخت گیر ایک فیصلہ کرتے ہیں. جس طرح اب اندازہ کریں کہ ہم بھی سب سے مسچیویس بچے کو سزا دیتے ہیں کیونکہ وہ سدھر نہیں رہا ہوتا اور اس کا کوئی علاج نہیں رہ جاتا. تو وہ لوگ جن کا مرض ناقابل علاج ہو جاتا ہے اور مرض اتنا بڑھ جائے گا, ان میں فسق اس قدر بڑھ جائے گا کہ وہ اپنے اوپر ظلم کرنے سے باز نہیں آئیں گے, ان کو اللہ میاں پنشمنٹ دیں گے اور سزا دیں گے. تو یہ چیزیں انسانی نفسیات کے بہت ہی قریب تر ہیں. اچھا, اس کے بعد جو چوتھا پوائنٹ ہے ہمارا جو بہت زیادہ انسانی شیپ کرتا ہے رویے کو. شیپ کا مطلب ہوگا اس کو سدھارنا یا بگاڑنا, ہم جو بھی اس کو بنانا چاہ رہے ہیں نا, پلاسٹیسٹی آف برین کے اوپر جو چیز ایکٹ کرتی ہے وہ ہے ماڈلنگ پرنسپلز یا لرننگ بائی امیٹیشن. وہ امیٹیٹ ہوتا ہے کسی کو دیکھ کے سیکھنا, پیروی کرنا, اتباع کرنا, اطاعت کرنا. اب اس میں ہمارے پاس ماڈل دیا اللہ میاں نے, اور وہ ماڈل ہے ہمارے پاس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا, عملی زندگی کا. اور کہا ہے کہ کسی کو فالو کرنا ہے نا تو ان کی زندگی سے اتباع کرو, اس سے سیکھو. اور جو لرننگ بائی امیٹیشن ہے یہ اس قدر اسٹرانگ پرنسپل ہے. وہ لوگ جو سائیکالوجی, بیسک سائیکالوجی سے واقف ہوتے ہیں اور انہوں نے یہ چیزیں پڑھی ہیں, وہ ضرور تھوڑی دیر کے لیے ٹھہر کر اس چیز کے اوپر غور کریں گے کہ کس طرح سے لرننگ بائی امیٹیشن کا پرنسپل ہماری ایک انسانی نفسیات اور ہماری سرشت کے مطابق اس کو مطابقت دے کر ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اور ان کی جو سیرت ہے اس کو فالو کرنے کے لیے ہمیں بار بار حکم دیا جاتا ہے. اور قرآن پاک کے مضامین میں بھی یہ چیز شامل کی گئی ہے کہ ان کی اتباع کرو. اس طرح یہ کچھ میں نے ابھی پوائنٹس بتائے ہیں کہ جو انسانی نفسیات کی بہت ہی قریب تر ہیں, اور یہ ان ساری جو مد نظر رکھتے ہوئے انسانی نفسیات کو بہت ہی ڈیپلی انڈرسٹینڈ کر کے قرآن کے کانٹیکسٹ میں ہمیں یہ چیزیں ایمبیڈڈ نظر آتی ہیں, اس کے اندر ہمیں جڑی ہوئی نظر آتی ہیں. اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان کو سدھارنے میں اور اس کو سکھانے میں اور اس کی جو اس کی فطری انسٹنکٹ ہے, جو اس کی جبلت ہے, اس سے اللہ میاں کتنی اچھی طرح سے واقف ہیں. ظاہر ہے وہ رب کائنات اور انہوں نے انسان کو بنایا ہے, تو جو ہمارا بنانے والا ہے وہ ہمارے خمیر سے اور ہمارا سافٹ ویئر سے کتنی اچھی طرح سے واقف ہے. اب یہ چھوٹا سا کمپیوٹر ہے نا, اس میں ایک سافٹ ویئر لگا ہوا ہے, اور وہ لوگ جو اس کے ایکسپرٹس ہیں وہ کوئی بھی اس میں ایک پرابلم آتی ہے تو وہ بڑی اچھی طرح واقف ہے کہ اس خرابی کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے. اب میرا یہ لیپ ٹاپ ہے نا, یہ آواز نکال رہا ہے, اس کا شاید فین خراب ہے. تو اس طرح سے جب ہمارے اندر بھی اس طرح فسق اور فجور اور حسد اور کینہ اور یہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں تو ان کے علاج کے لیے بھی بہت ہی واضح طریقے سے اللہ میاں کو پتہ ہے کہ کون سے پیٹرنز پر چلتے ہوئے یہ انسان سیکھے گا اور اس کی لرننگ ایبلٹیز انکریز ہوں گی. اس ٹاپک پہ ہم رمضان میں بات کرتے رہیں گے. جتنی میری انڈرسٹینڈنگ ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی, اور میں یہ چاہوں گی کہ آپ بھی کمنٹ سیکشن میں مجھے اپنے ایکسپیرینسز شیئر کریں. ملتے ہیں اگلے کلپ میں. اللہ حافظ.